अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है नाज़रीन और सामीन आप खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको खुश रखे, जिस हाल में भी हों आप खुश रहें। अच्छा, एक भाई ने हमारी पिछली जो वीडियो आई थी शायद वो मोटापा दूर करने वाली, उसमें एक कमेंट किया है कि ब्लॉकेज होती है जो नसों की और जो अकड़न होती है पट्ठों की, इसका कोई इलाज बताइए। अच्छा, तो इसके लिए मैं फिर ये बात करता हूँ कि देखिए, नसों की अकड़ाव हो, जैसे कि ये बड़े पट्ठे जो होते हैं कोहनियों के, कंधों के, घुटनों के, कमर के, ऐसे पट्ठे जो होते हैं जो अकड़ते हैं, आदमी को बैठते उठते परेशानी हुआ करती है, टाइट हो जाया करते हैं। ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि जो ब्लॉकेज है वो एक अलग मैटर है। ब्लॉकेज है दिमाग की नसों में कमज़ोरी हो गई है, या कोई ब्लॉकेज हो गई है दिल की नसों में कमज़ोरी ब्लॉकेज हो गई है, हाथ पैरों में कहीं कोई चीज़ ऐसी ब्लॉकेज है, नस का बंद हो जाना, नस का सूख जाना, नस का काम ना करना, कमज़ोर हो जाना, ये सब स्टेप में आता है कि ब्लॉकेज है। अच्छा, अब इसका एक प्रॉपर इलाज बता देना ये असंभव है, क्योंकि ये पूरे तरीके से कोई नहीं कर सकता ऐसा कि मैंने यूट्यूब पर वीडियो बनाई और बनाने के बाद में रीज़न बताया, उसके बाद इलाज बता दिया। इसमें यूँ होता है कि सर्दी के सबब चीज़ें जो हैं वो सिकुड़ती हैं, अक्सर आसाबी तहरीक में है। आसाबी तहरीक जो हुआ करती है, दिमाग आसाब की जो तेज़ी हुआ करती है, उसमें तहरीक जब बढ़ जाया करती है तो अक्सर ऐसी परेशानियां हो जाती हैं। तेज़ जब पट्ठे रगें आसाब हो जाया करते हैं तो इस तरीके से परेशानियां सामने आ जाया करती हैं। कभी आसाब की तेज़ी से उज़लात में या गदद में तस्कीन या तहलील हुआ करती है, तब भी इस टाइप की परेशानियां हो जाया करती हैं। तो कोई एक रीज़न नहीं होता कि जिसका हम कोई एक इलाज बता दें। ये तो माहिर अतिब्बा, अच्छे अतिब्बा हों, अच्छे डॉक्टर्स हों, उनकी देख रेख में उनसे चेकअप कराने के बाद कहाँ क्या मसला है, तहरीक क्या है, पित्त बात कफ या सफ़रा सौदा बलगम, इनमें से किस चीज़ की ज़्यादती है, क्या चीज़ इफ़ेक्ट कर रही है, उसका रीज़न क्या है, बीमारी के पीछे का राज क्या है, उस पर जब तक पूरे तरीके से आदमी की पकड़ नहीं बनेगी, जब तक कोई भी इलाज कर देना संभव नहीं है। मसलन आसाबी तहरीक में, आसाबी गुद्दी में, आसाबी उज़लाती में इस टाइप की परेशानियां होती हैं तो हम बहुत सारी चीज़ें अतिब्बा हमारे देते हैं। खुश्की गर्मी पैदा करने से अगर तरी ज़्यादा बढ़ गई है, तरी के सबब ये पट्ठे कमज़ोर हो गए, तहरीक में आ गए, तब ये परेशानियां होती हैं। तो ऐसी चीज़ें खाने से ठीक हो जाया करता है। जवारिश जालिनूस वगैरह है, इन चीज़ों को लेने से, इनके साथ में और अक्सीर, तिरियाक वगैरह इस टाइप की चीज़ें हुआ करती हैं, इनको खाने से मामला बन जाता है। जवारिश शाही वगैरह है, या मुगल्लज़ सदा जवानी 6 नंबर का नुस्खा कानून मुफरद अदा का बनता है। इस टाइप की चीज़ें आदमी को बहुत फ़ायदा देती हैं और ताकतवर बना देती हैं, नसों को, पट्ठों को मजबूत कर दिया करती हैं। अब हर आदमी जो भी देखता है कि पट्ठों में अकड़ाव है, पट्ठों में कमज़ोरी है, तो कहते हैं आसाबी कमज़ोरी है। आसाबी तहरीक में ही आसाबी कमज़ोरी मानते हुए वो आसाबी चीज़ें चलाने के बाद में मरीज़ को और ज़्यादा परेशान कर दिया जाता है। फिर वो बड़े बड़े हॉस्पिटलों के चक्कर लगाता है, बड़ी बड़ी मशीनों में लेटता है जाकर, उसका फिर MRI होता है, CT स्कैन होता है, तरह तरह की चीज़ें होती हैं। ये गलत इलाज के नतीजे हुआ करते हैं कि जो आदमी बड़े इलाज पर पहुँच जाया करता है। तो मेरी गुजारिश ये है कि किसी भी चीज़ को अपने हाथ में लेकर इलाज ना करें, माहिरीन से उसकी पहले मुकम्मल तशख़ीस करा लें, तशख़ीस कराने के बाद ही कोई इलाज तजवीज़ करें। कानून मुफरद अदा हो, तिब्बे यूनानी हो, आयुर्वेदा हो, सबका तरीक़ा यह है कि पित्त बात कफ को देखते हैं। पित्त बात कफ को देखते हुए, सफ़रा सौदा बलगम, इसको देखते हुए जिस चीज़ की ज़्यादती है उसकी कमी कर देते हैं, जिसकी कमी है उसकी ज़्यादती कर देते हैं, तो ये मेंटेन पूरी बॉडी का कर देते हैं और सिस्टमिक इलाज हो जाया करता है। जिस टाइप की परेशानियाँ, उस टाइप के नुस्खे मुजर्रबात लगा दिए जाते हैं, आदमी को फ़ायदा हो जाता है। अब कोई एक ही चीज़, जवारिश शाही कोई क्या ब्लॉकेज के लिए है और अच्छे इलाज के लिए है, ये नसों को भी खोल देती है, ये ताकत देती है, नसों पट्ठों को मजबूत कर दिया करती है, दिल को तक़वियत दिया करती है। कोई ये इस टाइप को सोचते समझते हुए और जवारिश शाही खाना शुरू कर दे, इत्तेफाक से उसकी तहरीक भी आसाबी हो। जवारिश शाही का मिजाज एक नंबर आसाबी उज़लाती है, यानी कि वो सर्द है। अब ऐसे में कोई यही खाना शुरू कर दे, मिजाज भी यही हो, तो उसका होगा क्या, उसको नुकसान होगा और लंबा नुकसान होगा। अब ये
اگر غدی عضلاتی تحریک ہے، غدی اعصابی تحریک میں بھی ایک بار کو لے سکتا ہے، غدی عضلاتی تحریک ہے اور یہ اس میں گرمی کے سبب کبھی ہارٹ بلوکیج ہوا کرتے ہیں، کبھی دل کی دھڑکنیں بڑھ جایا کرتی ہیں، کبھی ہیٹ بڑھنے سے دل کے اندر لمبی لمبی پریشانیاں ہو جایا کرتی ہیں، ہارٹ اٹیک بھی اکثر ایسا ہو جایا کرتا ہے کہ غدی تحریک میں ہو جائے۔ ایسے میں غدی عضلاتی غدی اعصابی تحریک میں اگر آدمی ہے، جواری شاہی لے رہا ہے تو فائدہ کر جائے گی، اور اعصابی غدی میں، اعصابی عضلاتی میں، عضلاتی اعصابی میں اگر مریض ہے اور وہ یہی چیزیں لینے لگا، جواری شاہی لینے لگا، اس ٹائپ کی چیزیں لینے لگا، ٹھنڈی چیزیں کھانے لگا، تو اس کو اور نقصان بڑھ جائے گا۔ اس لیے بہت سوچ سمجھ کر کسی کی کوئی بھی دوا ہم استعمال کریں، کسی ٹائپ کی کوئی دوا بہت سوچ سمجھ کر استعمال کریں۔ سب سے بہتر چیز یہی ہے کہ جو اس کے اچھے جانکار ہیں، اسپیشلسٹ ہیں، اچھی مہارت رکھتے ہیں، تشخیص میں مہارت رکھتے ہیں، علاج کی تجویز میں مہارت رکھتے ہیں، وہی لوگ ادھر ہاتھ بڑھائیں، وہی لوگ اس چیز کو دیکھیں تاکہ لوگوں کا نقصان نہ ہو۔ اور خود کوئی بھی علاج اگر جانتے ہیں، اپنے مزاج کو پہچانتے ہیں، آیورویدک سیکھا ہوا ہے، ایلوپیتھک سیکھا ہوا ہے، ہومیوپیتھک سیکھا ہوا ہے، قانون مفرد اعضاء کو جانتے ہیں، ان چیزوں کو جانتے ہوئے اگر کوئی اپنے مزاج کی تشخیص کر کے اپنے آپ علاج کرتا ہے، مکمل اگر وہ دسترس رکھتا ہے اس پر، مکمل کانفیڈنس اور بھروسہ اس کو ہے کہ ہاں میں اس چیز کو بخوبی انجام دے لوں گا، کر لوں گا، تبھی وہ اپنا قدم بڑھائے، ورنہ کسی اچھے طبیب کے ہاتھ میں اپنے آپ کو دے دے، اچھے معالج کے ہاتھ میں اپنے آپ کو دے دے، تو یہ آسانی سے کم خرچے میں، کم وقت میں زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر یہ زور آزمائی کی جاتی رہی، ادھورے حکمہ زور آزمائی کرتے رہے، یا خود کوئی آدمی اپنا علاج خود کرتا رہا، تو ہوتا یوں ہے کہ مزاج کی تشخیص نہیں ہو پاتی، علاج صحیح تجویز نہیں ہو پاتا، پتہ یہ چلتا ہے کہ کھانا کچھ تھا اور کھا کچھ لیا ہے، پریشانیاں اور بڑھتی رہتی ہیں۔ پھر دھیرے دھیرے جب بیماری زیادہ بڑھ جاتی ہے تو آدمی بستر پہ آ جاتا ہے، اور پھر لوگ خیریت تو پوچھنے آتے ہیں لیکن کہتے ہیں تم اپنے ہی علاج سے خراب ہوئے ہو، تو یہ مذاق بننے والی بات بھی ہے۔ پہلے ہی اگر ہم کسی صحیح آدمی سے مل جائیں، صحیح طریقے سے تشخیص کرا لیں، تو انشاءاللہ العزیز یہ چیز ہمیں فائدہ دینے والی ہے۔ جو چیزیں ہمارے نقصان کے لیے ہیں وہی چیز ہمارے فائدے کے لیے بھی ہے، وہی چیز ہمیں فائدہ بھی دیتی ہیں اور وہی چیز اکثر نقصان بھی دے جایا کرتی ہیں۔ اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم تشخیص اور تجویز کو مد نظر رکھیں، اس کو لازمی جانیں، اور اچھے اطباء، اچھے معالج سے اپنا علاج کرائیں۔ اسی میں بھلائی میں یہ میسیج دیا تھا، بلوکیج اور نسوں پٹھوں کے اکڑاؤ پر کوئی ویڈیو بنائیے، تو بھائی ویڈیو تو یہ بن گیا، لیکن ضروری یہ ہے کہ ہم کوئی بھی علاج بنا تشخیص کے نہ کریں، بنا معلومات کے نہ کریں۔ اچھے اطباء، اچھے ڈاکٹرز جب تک پورے گہرائی تک نہیں پہنچ جاتے ہیں مرض کے، جب تک وہ کوئی علاج نہیں کرتے، اور الٹی سیدھی چیزیں کھا کر ہم لوگ خود کو خراب کر لیا کرتے ہیں۔ اچھا ریجن جو ہوتا ہے، ایک جگہ ہمیں کہیں تحریک مل رہی ہے، ایک نروس سسٹم میں، ماسکولر سسٹم میں اور غدد میں کہیں بھی کوئی تحریک ہے، اس کو ہم نے الٹی سیدھی دوائیاں کھا کر اور مکسنگ کر لی، خراب کر لیا، تو اس میں ٹائم لگے گا۔ ایک تحریک شروع ہوئی، ہمیں ایفیکٹ ظاہر ہوا، پریشانی کا سامنا ہوا، اور اس کو ہم نے پھر کسی اچھے طبیب کو دکھا دیا، دکھانے کے بعد میں ہمیں یہ چیز سامنے آ گئی کہ پریشانی یہاں ایک پوائنٹ پر ہے، اسی پوائنٹ پر اچھے معالج نے دوا چلا دی، آدمی دھیرے دھیرے ٹھیک ہوتا چلا گیا۔ اب وہ زیادہ طریقے کی دوائیاں کھا کر ادھر ادھر علاج کرا کر یا اپنے آپ علاج کر کے ایسا پریشان ہو جاتا ہے کہ اور پریشانیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، بیماریاں اور بڑھ جاتی ہیں اور گہری بن جاتی ہیں اور الجھ جاتی ہیں، تو سلجھنے میں ٹائم لگتا ہے۔ امید ہے کہ میرا یہ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آئے گا، پسند آیا ہوگا۔ پسند آئے تو اس کو لائک کر دیں، سبسکرائب چینل کو کر لیں، اور بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک ملتا رہے۔ میرا ایک مشورہ تھا اچھا جو میں نے آپ کو دیا، جو مجھ سے امید کی بھائی نے، وہ میں نے پوری کی۔ اب علاج کے لیے تشخیص اور تجویز اول ہے، وہ ضروری ہے، اس کے بعد ہی کوئی علاج کارگر ہوا کرتا ہے۔ پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔